ब्लाइंड कम्युनिकेशन वर्ल्ड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। यकीन दहानी के लिए नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि हमारी हर लेटेस्ट वीडियो की इत्तला आपको बजरिया नोटिफिकेशन मिलती रहे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल ब्लाइंड कम्युनिकेशन वर्ल्ड और मैं हूं आप सबका दोस्त मोहम्मद अरसलान जट। हमेशा की तरह एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं गूगल मैप्स की। खैर, ये तो आपको मालूम ही है कि काफ़ी अरसे से गूगल अपने नए असिस्टेंट जेमिनी को गूगल असिस्टेंट की जगह पे मुख्तलिफ जगहों पर तब्दील करता हुआ नज़र आ रहा है और अब गूगल मैप्स में भी बड़ी तब्दीली कर दी गई है। गो कि ये तब्दीली फ़िलहाल महदूद सारिफीन तक है, मगर कहा यह जा रहा है कि आने वाले वक्त में इसका दायराकार बढ़ा दिया जाएगा और वसी पैमाने पर लोगों को इस फीचर तक रसाई दे दी जाएगी। गूगल मैप्स के अंदर जैसे ही आप माइक्रोफोन पर क्लिक करेंगे तो अब गूगल असिस्टेंट की बजाय गूगल जेमिनी आपकी खिदमत की खिदमत करेगा। मतलब आप ये कह लें कि आप को सर्विसेज फराहम करेगा। माइक्रोफोन वाले आइकन पर क्लिक करने से पहले आपको ऐसा ही लगेगा कि ये गूगल असिस्टेंट का आइकन है, लेकिन जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये इसका जो आइकन है वो तब्दील हो जाएगा और आपको जेमिनी की सर्विसेज फराहम होना शुरू हो जाएंगे। गूगल जेमिनी आपके बहुत सारे काम ऐसे कर सकेगा जो जिससे पहले गूगल असिस्टेंट नहीं कर पाता था। जैसा कि आप इसे कहेंगे कि आपको ऐसे रास्ते तजवीज़ ना करे जिस पर टूल टैक्स ना देना पड़े, तो ये खुदकार तौर पर फिर आइंदा ऐसा ही करेगा। और इसी के साथ साथ आप इससे नेविगेशन से हटकर यानी मौसम की मालूमात भी हासिल कर सकेंगे। अब ये फीचर कब तक तमाम सारिफीन को दिया जाता है, इस हवाले से फिलहाल कोई अपडेट सामने नहीं आई। तो अब बात कर लेते हैं इंस्टाग्राम की। तो इंस्टाग्राम ने बेतहाशा तनकीद के बाद बिलाखिर नई अपडेट देने का फैसला कर लिया है। इस अपडेट के बाद बच्चों के अकाउंट्स की फीड पर ख्वाहिशी पर मबनी मवाद या फिर नुकसानदेह मवाद की रोकथाम हो सकेगी, यानी वो उनको अपनी फीड पर ये चीज़ें नहीं दिखेंगी। ये अपडेट्स स्पेशली पेरेंट्स के लिए दी गई है। वो सेटिंग में से हिफाजती फिल्टर्स अपने बच्चों के अकाउंट्स पर लगाकर इन चीज़ों की रोकथाम कर सकेंगे। नुकसानदेह मवाद जैसा कि ख़तरनाक स्टंट्स वगैरह और इसके अलावा ख्वाहिशी पर मबनी किसी भी तरह की पोस्टर्स को रोका जा सकेगा। अब ये अपडेट कितनी मौसर साबित होगी या कितनी नहीं, ये तो खैर इस अपडेट के बाद आने वाला वक्त ही बताएगा। अब कब तक ये अपडेट तमाम सारिफीन तक पहुंचा दी जाएगी, इस हवाले से फिलहाल कोई अपडेट सामने नहीं आई। तो अब बात कर लेते हैं एक्स यानी ट्विटर की। तो एक्स पर नया फीचर लाने का फैसला कर लिया गया है, जिसकी मदद से आप ये जान सकेंगे कि जिस अकाउंट को आप देखना चाहते हैं, ये देख रहे हैं, ये असली है या नकली है। इस फीचर की मदद से कुछ मालूमात आप अपने प्रोफाइल पर शेयर कर सकेंगे, जिसके बाद लोग आप उन मालूमात को देखकर ये जान सकेंगे कि ये अकाउंट असली हो सकता है या नकली। अब ये कितना सूदमंद साबित होगा या कितना नहीं, ये तो खैर आने वाला वक्त ही बताएगा। जब ये फीचर आपको भी मिलेगा तो आपकी प्रोफाइल पर कुछ मालूमात शेयर करने की या शो करने की आपसे परमिशन ली जाएगी। आप उसको ओके करेंगे तो फिर आपकी प्रोफाइल पर भी वो मालूमात देख सकेंगे। इन मालूमात की मदद से लोग ये देख सकेंगे कि आपका अकाउंट कब क्रिएट हुआ, आपका मकाम क्या है, आपने कितने बार इस अकाउंट का यूज़र नेम चेंज किया और दीगर मालूमात शामिल हो सकती हैं और क्या क्या एग्जैक्ट हो सकती हैं। ये तो जब फीचर शो होगा फिर अच्छे तरीके से मालूम हो सकेगा। फ़िलहाल इस फीचर को एक्स की टीम के मखसूस लोगों को फराहम किया जाएगा और ये देखा जाएगा कि ये फीचर सक्सेसफुल है और जिस मकसद के लिए लॉन्च किया जा रहा है वो मकसद पूरा कर रहा है। फिर इसे आप तमाम लोगों को फराहम किया जाएगा। अब ये फैसला कब तक होगा, यानी हतमी तौर पर कब तक आप सब तक ये फीचर पहुंचेगा, इस हवाले से फिलहाल कोई अपडेट सामने नहीं आई। तो अब बात कर लेते हैं थ्रेड्स की। जी हाँ, थ्रेड्स बाय इंस्टाग्राम की। तो थ्रेड्स में ग्रुप चैट में नया फीचर मुतारफ करवा दिया गया है। इस फीचर की मदद से अब 50 लोग ग्रुप चैट में हिस्सा ले सकेंगे और यानी ग्रुप चैट में शामिल किया जा सकता है। ग्रुप चैट में सारिफीन टेक्स्ट पोस्ट, वीडियोस, गिफ्ट्स और इमोजीज वगैरह शेयर कर सकते हैं।
اور آپ کو بتاتے چلیں کہ تھریڈز کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ گروپ چیٹ انکرپٹڈ نہیں ہوگی۔ تو اب بات کر لیتے ہیں گوگل ون کی۔ تو گوگل نے گوگل ون پر کلاؤڈ سٹوریج آپ کو صرف 11 روپے میں دینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ جی ہاں، بلکہ فیصلہ کر کے اس پہ امپلیمنٹیشن بھی شروع کر دی ہے۔ اب آپ گوگل ون پر جا کر 3 مہینے تک کے کسی بھی پلان کو صرف 11 روپے میں حاصل کر سکیں گے۔ گوگل ون پر 30 GB 100 GB 200 GB اور 2000 GB کے پلانز ہیں 3 مہینے کے لیے، جن کی مختلف قیمتیں ہیں، مگر اس وقت آپ ان کو صرف 11 روپے میں حاصل کر سکیں گے۔ اور گوگل کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ یہ آفر مخصوص ٹائم کے لیے ہے، یعنی یہ کہہ سکتے ہیں کہ شاید یہ آفر 3 ماہ کے لیے ہی ہے، اور اس کے بعد پھر اس کی قیمتیں اپنے معمول پر آ جائیں گی۔ یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ آپ سالانہ پلانز میں بھی بچت حاصل کر سکیں گے۔ تقریباً سالانہ پیکجز میں آپ 37% تک کی بچت حاصل کر سکتے ہیں، اور جلدی جائیے اور فائدہ اٹھائیے۔ تو اب بات کر لیتے ہیں ڈیسک ٹاپ میسنجر ایپ کی۔ جی ہاں، ونڈوز اور میک او ایس پہ میٹا کی جانب سے میسنجر کو کلوز کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے انہوں نے بتا بھی دیا ہے، اور اس ایپ پر موجود چیٹس کو آپ کو سیکیور کرنے کے لیے اقدامات کرنے پڑیں گے۔ میسنجر میں آ کر پرائیویسی اینڈ سیفٹی میں جا کر سیکیور سٹوریج کو آن کریں اور اکاؤنٹ کی پن ڈالیں۔ اس کو کلوز کرنے کی کوئی بہت زیادہ وجوہات تو یا بہت واضح وجہ تو نہیں بتائی گئی، ہم سمجھا یہی گیا ہے کہ سوشل میڈیا کی بدلتی پالیسیاں اور اسی کے ساتھ ساتھ میسنجر کی وہ والی مقبولیت کا نہ ہونا، اور اگر کچھ رجحان لوگوں کا ہے بھی تو وہ شاید موبائل ایپ اور ویب سائٹس پر ہے۔ یہی وجہ ہو سکتی ہے کہ میٹا کی جانب سے اسے کلوز کیا جا رہا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ 2014 میں میٹا نے فیس بک سے میسنجر کو الگ کیا تھا، اور بعد ازاں یہ سوچ بھی پائی گئی تھی کہ میسنجر اور انسٹاگرام کو یکجا کیا جائے، لیکن پھر اس سوچ کو ترک کر دیا گیا۔ میٹا کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ میسنجر کی ڈیسک ٹاپ ایپ کو 15 دسمبر 2025 کو کلوز کر دیا جائے گا۔ اس وقت تک آپ اپنی احتیاطی تدابیر استعمال کریں اور اپنی چیٹس کو آرکائیو کرنے کے لیے سیکیور سٹوریج کو آن کر لیں۔ تو آپ بات کر لیتے ہیں واٹس ایپ کی۔ تو واٹس ایپ پہ اب جو زیادہ میسج کرے گا اس پہ لگے گی پابندی۔ جی ہاں، اس کی واٹس ایپ نے مکمل کر لی ہے تیاری۔ محدود خطوں میں محدود صارفین میں یہ چیز ٹرائی کرنے کے بعد آپ تمام صارفین کو پھر اس چیز سے بچنے کے لیے دی گئی ہدایات پر عمل کرنا پڑے گا، مطلب کہ میسیجز کم کرنے پڑیں گے۔ جی ہاں، اب جو نامعلوم نمبروں پر زیادہ میسیجز کرے گا مستقبل میں، پھر اس کو پابندی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ جو حد واٹس ایپ کی جانب سے مقرر کی گئی ہوگی، اس کے جب آپ تھوڑا قریب پہنچ جائیں گے تو آپ کو ایک میسج دیا جائے گا، الرٹ دیا جائے گا کہ آپ اتنے میسیجز مزید کر سکتے ہیں، اس کے بعد آپ کو پابندی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور یہ الرٹ اسی لیے ہوگا تاکہ صارفین کو پابندی سے بچایا جا سکے۔ یہ قدم واٹس ایپ کی جانب سے اسی لیے اٹھایا گیا ہے تاکہ لوگوں کو سپیمنگ سے بچایا جا سکے۔ اگر کسی میسج کا آپ کے جانب سے بھیجے گئے میسج کا جواب آ جائے گا تو اس کا مطلب ہوگا کہ وہ میسج آپ کا اس حد میں شامل نہیں ہوگا جو آپ کی میسیجز کی حد مقرر کی ہوگی کہ آپ نامعلوم نمبروں پر اتنے میسیجز کر سکتے ہیں۔ اب یہ کتنے میسج ہوں گے اور یہ کب تک آپ تمام صارفین تک پابندی پہنچ جائے گی، اس حوالے سے فی الحال کوئی اپڈیٹ سامنے نہیں آئی۔ اپنے دوست محمد ارسلان جٹ کو دیجیے اجازت، ملیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔